अस्सलाम वालेकुम व्यूज़, आप देख रहे हैं हसनाट टीवी। व्यूज़, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे सऊदी अरेबिया के पिछले 24 घंटे में कौन कौन से अहम वाक़यात हुए हैं। सऊदी अरेबिया के रिलेटेड जितनी भी खबरें पिछले 24 घंटे में वकूअ पज़ीर हुई हैं, उनके ऊपर एक ब्रीफ डिटेल के साथ हम आपको दिखाने जाने वाले हैं। वीडियो जानने से पहले हम आपसे एक छोटी सी गुजारिश करने वाले हैं कि अगर आपने हमारा ये चैनल हसनाट टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब करें और घंटी के निशान को दबा दें ताकि आने वाली हर लेटेस्ट वीडियो के साथ आप उसको देख सकें। चलते हैं वीडियो की जानिब। तेल के 4 पाकिस्तानी शोबों में मुमलिक की सरमायाकारी मुतवक्के। पाकिस्तानी वज़ीर पेट्रोलियम गुलाम सरवर खान ने कहा है कि सऊदी वली अहद नायब वज़ीर आज़म वज़ीर दफ़ा शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान का दौरा पाकिस्तान इंतहाई अहम है। इस मौके पर मुताद्दद मुआहदों और मफाहमती यादाश्तों पर दस्तखत भी होंगे। पेट्रोकेमिकल और तेल के शोबों से मुतल्लिक होंगे ये तमाम तर मुआहदे। सऊदी अरेबिया पाकिस्तान का मजबूत इक़्तिसादी शरीक भी है। पाकिस्तान चीन इक़्तिसादी गुज़रगाह सी पैक मनसूबे में सऊदी अरेबिया की शमूलियत सऊदी विजन 2030 से हम आहंग है। सरवर खान ने कहा कि ऑयल रिफाइनरी, पेट्रोकेमिकल, तजद्दुद पजीर तवानाई और मादनियात के शोबों में सऊदी अरब पाकिस्तान में सरमायाकारी करेगा। दौरा मोहम्मद बिन सलमान, पाकिस्तानी मीडिया पुरजोश। सऊदी वली अहद नायब वज़ीर आज़म वज़ीर दफ़ा शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान के 16 फरवरी 2019 से शुरू होने वाले दौरा पाकिस्तान के हवाले से पाकिस्तानी अखबारात, रेडियो, सेटेलाइट चैनल्स ने राय आमा हमवार करना शुरू कर दिए। इस हवाले से पाकिस्तानी मीडिया दोनों मुल्कों के तारीखी रवायाती ताल्लुकात के मुख्तलिफ पहलों को उजागर भी कर रहा है। सऊदी अरेबिया के मुख्तलिफ सूबों और शहरों में मौजूद अपने नुमाइंदों के तवस्से मुमलिक में मौजूद पाकबानों के तासुरात भी रिकॉर्ड पर लाए जा रहे हैं। बताया ये जा रहा है कि लाखों पाकिस्तानी सऊदी अरेबिया के तमाम सरकारी और निजी शोबों में मुख्तलिफ सतहों पर खिदमात अंजाम दे रहे हैं। इस हवाले से सऊदी शहरियों की जानिब से पाकिस्तानी कारकुनान के तई बरादराना जज्बात और एहसासात का इजहार भी भरपूर शक्ल में किया जा रहा है। सऊदी अरेबिया ने मुख्तलिफ औकात में पाकिस्तान और उसकी अवाम की जो खिदमत की, उसके नमूने भी पाकिस्तानी मीडिया पेश करता रहा। तालीम तालम के शोबे में पाक सऊदी एक दूसरे के हम कदम। सऊदी जामियात में तालीम व तालम से मुंसलिक पाकबानों ने सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान के तारीखी दौरा पाकिस्तान का खैर मकदम करते हुए कहा कि यूँ तो पाकिस्तान और सऊदी अरेबिया ज़िंदगी के मुख्तलिफ शोबों में एक दूसरे से गहरे ताल्लुकात बनाए हुए हैं, ताहम दोनों मुल्क तालीम व तालम और तहकीक व मुतालियात के शोबे में भी एक दूसरे का दस्तो बाजू बने हुए हैं। उन्होंने तवज्जो दिलाई कि हमारे दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में इंटरनेशनल इस्लामिक यूनिवर्सिटी दोनों मुल्कों के दरमियान तालीम व तालम और तहकीक व मुताले के तावन का रोशन सबूत है। इसके अलावा 50 सऊदी नौजवान पाकिस्तानी जामियात में इंजीनियरिंग, मेडिसिन और कंप्यूटर साइंस के कोर्सेज भी कर रहे हैं, जबकि सैकड़ों पाकिस्तानी सऊदी स्कूलों, कॉलेजों और जामियात से फैज़याब होकर पाकिस्तान की हमजहती तामीर और तरक्की में भरपूर किरदार भी अदा करते रहे। माँ के एजाज़ पर खुशी के मारे बेटी रो पड़ी। वज़ारत तालीम ने रियाद में तालीम एवार्ड तकरीब मुनक़द की। वज़ीर तालीम डॉक्टर हमद अल शेख शरीक हुए। एक उस्तानी अमल मोहम्मद अर्रकी को तरबियती अमूर में अव्वल आने पर गाड़ी और नकद नेज़ तौसीफ़ी सनद भी दी गई। ये मंजर देख कर हाल में मौजूद उसकी बेटी खुशी के मारे ज़ारो कतार रोने लगी। वज़ारत तालीम और तरबियत के शोबे में नुमाया किरदार अदा करने वाले उस्ताज़ा और उस्तानियों को अवार्ड से नवाजती है। 50 लाख रियाल से ज़ायद नकद इनामात और मोहम्मद यूसुफ नागी एंड ब्रदर्स ग्रुप ने 26 गाड़ियाँ तोहफे के तौर पर पेश की। 114 उस्ताज़ा और मालूमात को अवार्ड से भी नवाजा गया। इसराइल सऊदी ताल्लुकात की कहानी मनगढ़ंत है। तुर्की अल फसील। सऊदी महकमा खुफिया के सरबराह शहज़ादा तुर्की अल फसील ने बताया कि सऊदी इसराइली ताल्लुकात तख़य्युल से कुछ नहीं। फ़लस्तीन से मुतल्लिक़ सऊदी अरब का मौक़िफ़ गैर मुतज़लज़ल था, है और रहेगा। इसराइल की जानिब से सऊदियों के साथ खुफिया मुलाकातों की कहानियाँ मनगढ़ंत है। वो एक अमरीकी टीवी अनाउंसर खतून को मुख्तलिफ सवालात के जवाब दे रहे थे। CIA की रिपोर्टों पर जमाल खशोगी के कत्ल का जिम्मेदार सऊदी अरेबिया को ठहराने वाले अमरीकी सेनेटर टिम केन की बाबत सवाल के जवाब पर तुर्की अल फसील ने कहा कि बेहतर होगा कि सेनेटर CIA के इस मयार को अपने कायदीन और अमरीकी कांग्रेस पर लागू करें। अमेरिका ने इराक पर लश्करकशी CIA की रिपोर्ट पर ही की थी। सब कुछ मनगढ़ंत था। CIA की रिपोर्टों पर इन्हिसार क्यों कर किया जा सकता है।
کویت پرائیویٹ اسکول فیسوں میں اضافے کے مجاز نہیں۔ کویت کے پرائیویٹ اسکول فیسوں میں اضافہ کرنے کے مجاز نہیں۔ 2018 میں حکومت نے فیسوں میں اضافے کرنے سے روک دیا۔ یہ فیصلہ تعلیمی سال 2019-20 کے لیے بھی نافذ عمل ہے۔ یہ وضاحت کویتی وزیر تعلیم ڈاکٹر حمد العازمی نے کی۔ انہوں نے کہا کہ کویتی کابینہ نے 2018 میں تعلیمی سال 2018-19 کے لیے پرائیویٹ اسکولوں کو فیسوں میں اضافہ کرنے سے روک دیا ہے۔ جب تک کابینہ کوئی نیا فیصلہ نہیں کرتا اس وقت تک پرانا فیصلہ ہی برقرار رہے گا۔ ملک کے تمام پرائیویٹ اسکول تعلیمی سال 2019-20 میں بھی وہی فیس برقرار رکھے گا جن کی منظوریں پہلے دی جا چکی ہے۔ ریاض کے قیدیوں کی رہائی کا شاہی فرمان۔ خادم حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز نے ریاض ریجن میں ترقیاتی منصوبے کے افتتاح کی خوشی میں ریجن کے ایسے تمام نادر قیدیوں کو رہا کا حکم دے دیا جو حقوق المقدمات میں قید و بند کی زندگی گزار رہے تھے۔ ان پر فوجداری کے مقدمات نہیں۔ اس شاہی رائج سے ایسے قیدی فیضیاب ہوں گے جن پر 10 لاکھ ریال سے زیادہ قرضے نہیں ہوں گے اور باقاعدہ طور پر یہ ثابت ہو جائے گا کہ وہ صحیح معنوں میں دوالیاں ہیں۔ ان پر قرضے سرکاری خزانے سے ادا کیے جائیں گے۔ بجلی اور پانی کے انتظامات۔ سعودی عربیہ کے 18 شہروں اور کمشنریوں میں ایسے مکانات کو بھی بجلی اور پانی کی سہولیات فراہم کی جائیں گی جن کے پاس مکانات کی ملکیت کی دستاویزات نہیں ہوں گی۔ اعلیٰ حکام نے متعلقہ اداروں کو حکم دیا ہے کہ وہ انسانی بنیادوں پر ایسے گھروں کو بھی پانی اور بجلی جیسی سہولیتیں فراہم کرے جن کے مکینوں کے پاس ملکیت کی دستاویزات نہیں۔ 3 ماہ کے اندر ضابطہ سازی کر لی جائے۔ اس سے ریاض، مکہ مکرمہ، جدہ، طائف، مدینہ منورہ، دمام، الحصائی، ابہا، تبوک، حائل، ارر، جزان، نجران، باہا، سکاکا، الخرج، خمیس، مشیط اور القطیف شہروں کے باشندے فیضیاب ہوں گے۔ پبلک انویسٹمنٹ کے دفاتر امریکہ میں بھی۔ پبلک انویسٹمنٹ فنڈ کے چیئرمین یاسر الرحمان نے بتایا کہ فنڈز ٹیکنالوجی اور کمیونیکیشن کے شعبے میں بھاری سرمایہ کاری لگائے گا۔ جلدی سان فرانسسکو، نیو یارک اور لندن میں اپنے دفتر بھی کھولے گا۔ سعودی پبلک انویسٹمنٹ فنڈز آئندہ مرحلے کے دوران صحافیین کی سرپرستی بھی کرے گا۔ ملازمین کی تعداد 2019 کے دوران 700 تک بڑھا دی جائے گی۔ جدہ کا ایک خاندان میوزک کا دلدلہ۔ یہاں دانیہ قزاز نے موسیقی کے فن کا مظاہرہ کر کے اہل جدہ کو حیرت زدہ کر دیا۔ انہوں نے سعودی شہریوں خصوصاً خواتین کی بابت اس تصور کا خاتمہ کر دیا کہ انہیں موسیقی سے کوئی سروکار نہیں، خصوصاً خواتین کا موسیقی سے کچھ لینا دینا نہیں۔ قزاز نے المدینہ اخبار سے گفتگو میں بتایا کہ مجھے موسیقی کا اچھا ذوق ہے، میرے تینوں بیٹے موسیقی کا شوق رکھتے ہیں، میرا پورا خاندان 24 گھنٹے ایک حصہ موسیقی کی ریاضت میں خرچ کرتا ہے۔ قزاز نے بتایا کہ ان کے شوہر علا کو میوزک کا شوق ہے اور انہوں نے اپنا یہ شوق اپنی اولاد کو بھی دیا ہے۔ میوزک سینٹر نہ ہونے کی وجہ سے مقامی شہری باقاعدہ میوزک کا فن سیکھنے سے گریز کر رہے تھے۔ ذاتی طور پر بہت سارے لوگ اس کا شوق رکھتے ہیں۔ سینما گھروں پر سروس فیس شروع ہو گئی۔ دمام وزارت بلدیات دیہی امور نے سینما گھروں اور تھیٹر سروس فیس پر عمل درآمد شروع کر دیا۔ وزیر بلدیات دیہی امور ڈاکٹر ماجد القصبی نے نئے لاحقہ عمل کی منظوری دے دی ہے۔ تفصیلات کے مطابق سینما گھروں اور تھیٹرز کے اجازت نامے کی فیس 5 زمروں میں تقسیم کی گئی ہے۔ 250 کی بجائے 400 ریال کیوں وصول کیے؟ مکہ مکرمہ وزارت حج و عمرہ نے داخلی عازمین کو حج کرانے والے اداروں ناور کمپنیوں کو مہلت دی ہے کہ وہ 16 جمادی الثانی تک حج موسم 1439 ہجری کے دوران مشاعر مقدسیہ ٹرین کے ٹکٹ کا فرق فی حاجی 150 ریال واپس کر دے۔ اگر ایسا نہ کیا گیا تو ان کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔ داخلی معاملین نے 1439 ہجری کے حج موسم کے دوران مشاعر مقدسہ ٹرین سے سفر کرانے کے لیے فی حاجی 400 ریال وصول کیے تھے، جبکہ کمپنی نے فی حاجی 250 ریال ٹکٹ کی مد میں جمع کرائے تھے۔ اور آخر میں مصر کے لیے سعودی سیاحوں کی تعداد 10 لاکھ۔ بین الاقوامی ماہر اقتصادیات و سیاحیات سعید البطوطی نے بتایا کہ پہلی بار مصر جانے والے سعودی سیاحوں کی تعداد 10 لاکھ کی حد عبور کر گئی۔ مصر جانے والے سیاحوں کی مجموعی تعداد 11,03,46,379 تک پہنچ چکی ہے۔ سعودی عرب مصر کو سیاح فراہم کرنے والا تیسرا بڑا ملک بن چکا ہے۔ ویوز یہ تھی وہ خبریں جو پچھلے 24 گھنٹوں میں سعودی عربیہ کے اندر ہوئی ہیں۔ امید کرتے ہیں کہ ان تمام خبروں سے آپ استفادہ حاصل کریں گے۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ نگہبان۔ اور ویوز ہمارے
چینل پر دیگر معلوماتی ویڈیوز بھی آ چکی ہیں، آپ ان سے بھی استفادہ حاصل کر سکتے ہیں، اور ان ویڈیوز کے بارے میں بھی آپ اپنے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتانا۔ یہ ہیں وہ ویڈیوز جو ہم نے دوبارہ لانچ کی ہیں اپنے ویورز کے لیے۔ امید کرتے ہیں کہ یہ بھی ویڈیوز آپ کو بہت اچھی لگیں گی۔